वालेकुम। मुमताज़ हसन, सदर समाजी फलाही तंजीम गुलशन मेमार की जानिब से 9 सवालात किए गए थे, मगर उनके सवालों के जवाबात देने के लिए एमवार की जानिब से, मेमार वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से प्रोफेसर राफे कादिर साहब, नईम साहब और जनाब वकील अकील साहब पेश हुए। मैं वजाहत करता चलूँ, मेमारियन आपके इल्म में होना चाहिए एमवार क्या है, मेमार वेलफेयर एसोसिएशन को किसने रजिस्टर कराया, कौन से मोहसिन साहब थे मेमार टाउन हॉल में जिन्होंने अपने एहसानात के तहत इनको रजिस्टर करवाने में मदद की या नहीं की, ये वजाहत पेश करेंगे। लेकिन बात वही है कि एमवार को किसने रजिस्टर करवाया, क्या मेमारियन ने इनको रजिस्टर करवाया या मेमार इंतज़ामिया ने इनको रजिस्टर करवाया। मेमारियन आपस में बातें कर रहे होते हैं, लेकिन अभी तक एमवार की जानिब से कोई वजाहत नहीं आई। लेकिन लोगों का तासुर यही है, क्योंकि ये मेमार इंतज़ामिया के जो एक एम्यूनिटी प्लाट है जहाँ पर हॉस्पिटल बनना था, डिस्पेंसरी बनना था, उस जगह पर ये बैठे हैं। मेमार मैनेजमेंट ने इन्हें बैठाया है। मेमारियन कहते हैं कि इनका बिजली का बिल या ऑफिस के अखराजात या किराया कौन दे रहा है। कहने वाले कहते हैं जिसने बैठाया है पता नहीं वो दे रहा है या ये खुद अदा करते हैं, कोई वजाहत नहीं आई। लेकिन ऐसी जगह पर बैठकर एमवार के जो नुमाइंदे थे, उन्होंने समाजी फलाही तंजीम की जानिब से जो 9 सवालात किए गए थे, उनमें से एक सवालात बाउंड्री वाल के हवाले से वजाहत पेश करने की कोशिश की, वो भी अधूरी, आधा सच कहा, जबकि पूरा सच मैं अभी आपको बताऊंगा। ये खुद इकरार करते हैं अपनी वीडियो में कि 15-15 हज़ार रुपए लेने के लिए पहले मेमार इंतज़ामिया ने मेमारियन से रब्ता किया, तो मेमार इंतज़ामिया पर मेमारियन को एतबार नहीं था, तो मेमार इंतज़ामिया ने दूसरी चालाकी वाली चाल चली और एमवार को एक लेटर लिखा 13 मई 2014 को कि बाउंड्री वाल के लिए पैसे इकट्ठे करना है, आप हमारा साथ दें। और ये उनके साथ मिलकर मेमारियन से 15-15 हज़ार रुपये फी घर वसूल किया, जो कि तकरीबन 15 करोड़ से ज़्यादा की रकम बनती है। लेकिन उस 15 करोड़ की रुपए का इस्तेमाल कहाँ हुआ, किधर हुआ? नाजिम ये बने हुए थे, मेमारियन की जानिब से ज़मानत इनको दी गई थी। इन पर एतमाद करते हुए एमवार पर मेमारियन ने 15-15 हज़ार रुपये दिए मेमार मैनेजमेंट को। अब हर प्रोजेक्ट के लिए, हर काम के लिए एक अकाउंट्स होता है कानूनी तौर पर। अब ये कहते हैं कि हमने 2 अकाउंट्स को ऑपरेट किया बाउंड्री वाल के लिए, एक दोनों में अलग अलग अमाउंट रखा। ये किस कानून के तहत, इसकी भी वजाहत नहीं की कि 2 अकाउंट खोला, क्यों खोला गया, ये क्यों उस वक्त खामोश रहे, 2014, 15, 16, 17 क्यों खामोश रहे, जब उन अमाउंट का जो 15 करोड़ अमाउंट जमा हुई, उस अमाउंट का गलत इस्तेमाल हुआ। कहते हैं कि बसें खरीदी गई, बाउंड्री वाल के अमाउंट में से वकीलों की फीस दी गई, बाउंड्री वाल के अमाउंट के पैसे को फुटबॉल ग्राउंड के वाल में और यहाँ वहाँ इस्तेमाल हुआ। ये क्यों खामोश रहे हैं, 14, 15, 16, 17 क्यों खामोश रहे। अब जब समाजी फलाही तंजीम ने सवालात उठाए, 9 सवाल किया, तो एक सवाल बाउंड्री वाल के हवाले से उनके जवाबात देने की कोशिश की एमवार के नुमाइंदे ने। लेकिन एमवार के जो नुमाइंदे सामने आए, उन्होंने खुद ही एमवार का लंका ढा दिया, क्योंकि उनके पास कहने के लिए कुछ था ही नहीं, ना कुछ पेपर था, ना कोई सबूत था।
بس ہواؤں میں بات کرتے گئے، لیکن یہ وہ اقرار کر گئے کہ جناب معمار انتظامیہ کی مدد کے لیے وہ سامنے آئے تھے، اور 15 کروڑ روپے جو انہوں نے وصول کیے ہم معمارین سے، اس کا صحیح استعمال نہیں ہوا، یہ وہ اقرار کر رہے ہیں۔ آج 2026 میں اقرار کر رہے ہیں، جبکہ ان کو اسی وقت 2015 16 14 میں اقرار کرنا چاہیے تھا، لیکن نہیں کیا۔ ابھی بھی وقت ہے معمارین کہ آپ دیکھیں معمار کی انتظامیہ کی کون ترجمانی کر رہا ہے اور ہم معمارین کی کون ترجمانی کر رہا ہے۔ بات یہی ہے کہ جناب جب معمار انتظامیہ کو ضرورت پڑتی ہے تو اپنے لے پالک کو سامنے لے آتی ہے، اور ہم جیسے معصوم معمارین ان کا چہرہ دیکھ کر کے، بات وہی ہے، چہرہ کیا دیکھتے ہیں، ہاتھی کے دانت دکھانے کا اور کھانے کا اور۔ اموار کو کس نے رجسٹر کروایا؟ کیا معمارین نے رجسٹر کروایا یا معمار مینجمنٹ نے رجسٹر کروایا؟ ابھی تک وضاحت نہیں پیش کیا۔ معمار مینجمنٹ ہم معمارین سے 40 سالہ پرانی پائپ لائن کو تبدیل کرنے کے لیے 15-20 ہزار روپے ناجائز طور پر لے رہی ہے، جو کہ نہ رول میں ہے، نہ قانون میں ہے، نہ ہی کے لیے کے بائی لاز میں ہے، نہ ہی کے ایم سی کے بائی لاز میں ہے، لیکن اموار اس کو مذمت نہیں کرتی۔ کیا ابھی تک کوئی لیٹر لکھا؟ نہیں لکھا۔ کہ الیکٹرک کا ایک نیا کنیکشن لینے کے لیے ہمیں 85,000 روپے دینا ہوتا ہے، وہ اس وجہ سے کہ شیئرنگ منی کے نام پر معمار مینجمنٹ اور کے الیکٹرک نے ایک MOU سائن کیا تھا، اس وقت بھی یہ موجود تھے، انہوں نے ہی پیش کروایا معاہدہ، اس کی وجہ سے آج ہمیں 85,000 روپے پیمنٹ کرنا پڑ رہا ہے نیا کنیکشن کا۔ اس وقت بھی یہ خاموش تھے اموار، آج بھی اموار خاموش ہے، کوئی لیٹر، کوئی مذمت، کچھ بھی نہیں۔ لیکن سماجی فلاحی تنظیم نے کے الیکٹرک کے خلاف مکتب اعلیٰ میں کیس دائر کر دیا ہے کہ کیا وجہ ہے، ہم سے کیوں 85,000 لیا جاتا ہے، اس MOU کو معطل کیا جائے۔ 40 سالہ پرانی پائپ لائن کو تبدیل کرنے کے حوالے سے بھی سماجی فلاحی تنظیم نے کورسپونڈنس مذمت کی ہے، لیٹر لکھا ہے، لیکن بات وہی ہے، جو رجسٹر ہیں، اپنے آپ کو ایسوسیشن کہتے ہیں، ہم رجسٹر ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں۔ ایک اور وضاحت کرتا چلوں، معمار مینجمنٹ کا بکنگ فارمز کلاز نمبر 7 اور 8 میں لکھا ہوا ہے کہ جب ایک ایسوسیشن بن جائے گی تو معمار مینجمنٹ مینٹیننس وصول نہیں کرے گا۔ اب یہ کہتے ہیں کہ ہم رجسٹر ہیں اموار والے، تو پھر معمار مینجمنٹ کس قانون کے تحت ان سے مینٹیننس لے رہا ہے، ہم سب سے مینٹیننس وصول کر رہا ہے؟ اوپر سے یہ کہتے ہیں کہ اموار کی جانب سے کوئی دوسری نئی ایسوسیشن نہیں بن سکتی، کوئی دوسری یونین معمار میں نہیں بن سکتی۔ اگر نہیں بن سکتی، یہ رجسٹر ہے، تو کلاز نمبر 7 اور 8 کے مطابق معمار مینجمنٹ کس بنیاد پر ہم معمارین سے مینٹیننس وصول کر رہا ہے، اس کی وضاحت پیش کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ پارٹ 2 بہت جلد آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ السلام علیکم۔